हेलो। वो देखो दादू चली गई, चलो चलो चलो। वो सारे आलू आ गया। अली अली कोक चाहिए? ये कोक चाहिए? बोलो यस। बोलो दादू कोक चाहिए? ये लो, ले लो कोक, पियो। अच्छी है। आमना भी कोक भी डाल यस। ਇੱਥੇ ਕੜੀ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਹੈ ਆਮਨਾ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮਲਾਈ ਕੋਠੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੇ ਇੱਥੇ ਨਾਨ ਸ਼ਾਨ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਆ। अली कहाँ चाहिए? बैलेंस वगैरह है? वीडियो के हम कहाँ आए, घूम आए। लंगर खाने आए, लोकल आए। लंगर खाने आए। नहीं पता ही नहीं था आंटी हमें कि लंगर मिल रहा। आंटी हमारी दादन भी लेने आए हैं। इसे खुशबू आ रही है बर्गर की, तो नहीं खुशबू आ रही? चला गया। अली ये क्या लेने आया है? उसको मारो। डर गादी पीछे दौड़ेगा। उसको मारो, कौन नो हमारी चीज नहीं खाती। उमर ऑर्डर हो गया, मैं देखा हूँ उसमें। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। और ये कुछ आपने जो झलकियाँ देखी हैं वो आपको नज़र आ रहा होगा कि हम ये आज अकेले निकले हैं कुछ बच्चों को लेके एंजॉय करने। कभी कभी अकेले भी बहुत मज़ा आता है, नो गाड़ी तो नो बंदा जात। ये हम जो घर में रह गए थे ना उनके लिए पार्सल ले रहे हैं। ये बहुत मशहूर खान टिक्का कबाब मलाई बोटी, और वहीं हम बैठ गए सिर्फ बच्चे और मैं और आमना। और पूछा हमने हादी से, हमेशा हम ना इनके साथ जाते हैं और दूर दूर जाके ना तो बच्चों को लेके जाना है जी ईद मिलादुन नबी, लेकिन हादी बोल पड़ा। हादी कहता कि मैंने पैदल पैदल पाँव पाँव जाना है जी। मैं डर गई, वैसे उस दिन मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी। और सारे और तरह एंजॉय कर रहे हैं। अली साहब खाते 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 एंजॉय कर रहे हैं। खैर मज़ा बहुत आया, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि मैंने सुबह का नाश्ता किया हुआ था और फिर हम बहुत घूमे फिरे वहाँ ना। तो ये छोटी छोटी पहाड़ियाँ बच्चों ने बनाई थी और अली और हादी इतने खुश देख के, अभी उन्हें सारी समझ थी। ये सामने वाले हमारे घर के पास जो बनी थी वहाँ हादी अली ने भी डोनेट किए अपने कुछ टायर्स, और वहाँ अपने टायर्स को देख देख के खुश हो रहे थे। उसके बाद हर पहाड़ी पे हादी पैसे देता था और फिर खुश होते थे दोनों। तो अब हम गाड़ी में इनके साथ होते तो ये एंजॉय, ये मज़े नहीं आने थे, इसलिए हमने ना बच्चों की मान ली तो अच्छा हो गया। ये हादी जब पैसे देता था फिर हादी को बहुत मज़ा आता था और पहाड़ियाँ देखने का। ये क्या बना हुआ है, अली भी, और अली को प्रोम में डाला था इसलिए कि रश भी था बाज़ार में। खैर चलते चलते ना तो फिर बहुत लंबा सफ़र हो गया, इधर उधर इधर उधर। और मैं मतलब चाली लेना था, ऐसा कोई मसला नहीं था, लेकिन ये था कि मैंने सिर्फ जस्ट नाश्ता किया हुआ था, खाना बनाया बट खाया नहीं मैंने। तो बच्चों के साथ चली गई और जो बाहर चीज़ें थी वो तो मैंने नहीं खानी थी। इधर बहुत मज़े मज़े का सीन हुआ, लेकिन वो हमारा वीडियो में नहीं आया। वो ये सीन हुआ कि वहाँ बांटने की चीज़ मिल रही थी, तो हलवा और नान, तो हलवा नान थे, इस तरह मुख्तलिफ़ चीज़ें दी। तो आमना से बचपन वाली यादें आ गई तो कि हम भी लेते हैं ना। वहाँ लिया, फिर खाया वहाँ बैठ के बच्चों ने, आमना ने। फिर ये हमारे साथ बासित सामने वाले घर वालों का बच्चा भी हमारे साथ ही चला गया ना हादी की वजह से। ये हम बाज़ार की तरफ जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, एंड पे आके ना
تو جب بالکل سارا دیکھ لیا، فائنل ہو گیا، گھر والے جو ہمارے حضرات تھے ان کا کھانا بھی لے لیا، پھر بیکری چلے گئے۔ یہاں بچوں نے یہاں بریڈ انڈے لینے تھے اور بچوں نے جوس وغیرہ لینے تھے، لیکن میرا مسئلہ یہ تھا کہ مجھے سمجھ آ رہی تھی لیکن یہاں سے میں کچھ کھا نہیں سکتی تھی، نہ میرا دل مانتا ہے، اور دوسری بات کہ مجھے کوئی پتہ ہی نہیں تھا کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ فل میری آنکھوں کے آگے اندھیرا آ رہا تھا اور میں گرنے والی کنڈیشن میں تھی۔ یہ بیکری ہمارے گھر کے بالکل پاس تھی۔ تو یہاں پھر یہ ہوا کہ سارا وہ جو تھا نا ہمارا ٹور وہ بڑھ گیا اس ٹائم، جب مجھے نا اینڈ پہ بالکل ہی بیٹھنا پڑ گیا چکروں کی وجہ سے نا۔ تو پھر وہاں گاڑی بھی نہیں تھی، بائک بھی، کوئی رکشہ، کچھ بھی نہیں تھا، تو بچے بھی پریشان ہو گئے۔ یہ پھر ہم سٹور پہ ہم نے چیک کیا اور تھوڑا سا پھر میں نے کچھ دیکھا کہ اب کیا سین ہے، تو بی پی اور شوگر دونوں کافی لو ہو گئے ہوئے تھے، اور وہاں گھر بالکل ہی پاس تھا۔ میں خوش ہوگی کہ یہاں آ کے میں پہنچ چکی ہوں گھر، یہ نہیں کہ مجھے بازار میں کوئی مسئلہ ہو گیا۔ جب مجھے پتہ چلا کہ بہت مطلب کم ہے، سٹور والے نے کہا کہ آپ کھانا کھائیں جا کے اور کچھ میٹھا کھائیں۔ میں کیا ہے، میں کچھ زیادہ ہی کر لیا ہوا تھا اس چیز کا پرہیز۔ پھر میں نے سوچا، میں نے کہا اب پتہ کیا ہونا ہے، جو ہم نے نان اور حلیم بانٹنے والا لیا تھا نا، میں نے کہا چلو جی کہاں گئے پرہیز، تو کہاں گئے باقی کام۔ میں نے کہا ابھی بنانے میں ٹائم لگے گا روٹی، تو میں نے وہ وہاں سے جو لیا تھا نا حلوہ نان، تو بچوں نے اور آمنہ نے کھایا تھا۔ ایک جگہ تھے ہمیں پراٹھے اور پالک ملی تھی، ایک صحیح ونڈی دیاں چیزاں لئیاں، قسم میں بڑا ہی مزہ آیا۔ بہت عرصے بعد طبیعت اینڈ پہ خراب نہ ہوتی تو بہت مزہ آیا۔ یہاں میں نے آمنہ کو کہا مجھے نا آم لا کے دو، شوگر تو میں سدھی کرانا ذرا، یہ نان اور حلیم بانٹنے والا، آدھا نان کھایا۔ پھر میں نے وہاں کھیرے وغیرہ تھے، سلاد بنائی ہوئی تھی جو گھر میں کھانا دے کے گئی تھی، میں بنا کے گئی تھی سوری۔ تو یہ دیکھیں کہ میں نے نان حلیم جلدی کھایا کہ میری دونوں چیزیں سٹیبل ہوں اور میں ٹھیک ہو جاؤں۔ اس طرح تو ہمارا ٹور ہوا وداؤٹ اپنے ہسبینڈ تو ہمیں مزہ ہی آ گیا قسم سے۔ ایسے بھی جانا چاہیے، ہمیشہ ان کے ساتھ، ہمیشہ ان سے، یہ جانے کا اپنا ہی مزہ ہے کہ ساتھ بچوں کو لیا اپنی مرضی سے، جہاں گھومے پھرے، سلو ہوئے، تیز ہوئے، کوک وغیرہ ادھر پی بچوں نے، ٹھنڈی اور چیزیں لیں، جوس لیے۔ یہ میں آم چوس رہی ہوں، آم کھاتے کھانا اندر جاتے میری آنکھیں کھلنے لگ گئی اور میری طبیعت بہتر ہونے لگ گئی۔ پھر مجھے کہا کہ ٹائم پہ کیوں نہیں کھاتے، ایسے ہوا ویسے ہوا، پورے یہ سٹوری سنائی۔ یہاں پھر دیکھتے ویڈیو نے ہو جانا ہے اینڈ، تو آپ نے پوری ویڈیو دیکھنی ہے اور کومنٹس کرنے ہیں کہ یہ ہمارا ٹور کیسا رہا وداؤٹ اپنے ہبی کہندے نا کہ ہسبینڈ کہندے نا، چلو جو بھی کہتے ہیں، کویسچن ہے مجھے آپ کا نے کہ یہ ٹور کیسا رہا یا گاڑی والا صحیح ہوتا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔